बच्चा रोते हुए दादी जान से बोला, मुझे अली ने मारा है। दादी जान गुस्से से बोली, कहाँ है वो, मैं उससे कच्चा चबा जाऊंगी। बच्चा मासूमियत से बोला, दादी जान आपके मुंह में दांत तो है ही नहीं। गाहक गुस्से से कसाई को बोला, देखो जी कितनी देर से कह रहा हूँ, पहले मुझे फारिग कर दें। कसाई बोला, बस जनाब, अब आप ही का कीमा बनाने वाला हूँ। एक देहाती रेलगाड़ी में बैठने के लिए आया। बैठते ही उसने घी का डब्बा जंजीर के साथ लटका दिया। गाड़ी रुक गई। गार्ड ने उस डब्बे में आकर देखा कि घी का डब्बा जंजीर से लटक रहा है। गार्ड ने उससे पूछा, क्या ये डब्बा तुम्हारा है? देहाती ने जवाब दिया, जी हाँ जनाब। गार्ड ने गुस्से से कहा, तुम्हारे डब्बे ने जंजीर खींच दी, जिसकी वजह से गाड़ी रुक गई है। देहाती ने मुस्कुराकर जवाब दिया, जनाब ये असली देसी घी की ताकत है। कल होटल में गया, सभी टेबल पर जोड़े बैठे थे, जगह ही नहीं थी। मैंने फ़ोन निकाला और ज़ोर से कहा, तेरी वाली किसी और के साथ बैठी है। बस फिर कुछ ही सेकंड में आधे टेबल खाली हो गए। एक कर्नल साहब ने अपने फौजियों को चाय की दावत दी। कर्नल ने चाय, समोसे और बिस्किट सामने रख कर कहा कि इन पर ऐसा हमला करो जैसे दुश्मन पर करते हो। सब फौजी शुरू हो गए। एक फौजी ने समोसे और बिस्किट जेब में डालना शुरू कर दिए। कर्नल ने कहा, ये क्या कर रहे हो? फौजी ने जवाब दिया, सारे दुश्मनों को जिंदा गिरफ्तार कर रहा हूँ। एक साहब के घर में चोर घुस आया। उन्होंने बड़ी होशियारी से काम लेते हुए चोर की कान पट्टी पर पिस्तौल रखा और हाथ ऊपर कराया और मुंह दीवार की तरफ करके खड़ा कर दिया। अब सोचने लगा कि शोर मचाकर मोहल्ले वालों को बुलाया जाए या फ़ोन पर पुलिस को इतला दी जाए। इसी दौरान में पप्पू पानी का गिलास हाथ में लिए दौड़ता हुआ आया और कहने लगा, अब्बू अब्बू पिस्तौल में पानी भर लें, ये पानी के बगैर नहीं चलता। बीवी अपने शौहर से बोली, क्या कर रहे हो? शौहर बोला, मक्खियाँ मार रहा हूँ। बीवी बोली, कितनी मार ली? शौहर बोला, 3 फीमेल 2 मेल। बीवी बोली, आपको कैसे पता चला कि 2 मेल हैं और 3 फीमेल? शौहर बोला, 3 शीशे के आगे बैठी थीं, 2 गोल्ड लीफ की डब्बी पर। अगर तुम ऐसी औरत से मिलो जो अपनी गलती का एतराफ़ करे और माफ़ी मांग ले तो ख़बरदार हो जाओ, वो औरत नहीं मर्द है। औरतें ये सब नहीं करती। मौत का फरिश्ता एक आदमी के पास आया। कहने लगा, मैं तुम्हारे लिए आया हूँ। बंदे ने कहा, क्यों? मैं ठीक हूँ, खुश हूँ, सेहतमंद हूँ। फरिश्ता बोला, तुम अपना मोबाइल बगैर लॉक के घर भूल आए हो और वो तुम्हारी बीवी के हाथ लग गया है। बंदा बोला, चल फिर चलें। पप्पू ने गली में जाते हुए लड़की को पीछे से उंगली दे दी। लड़की बोली, क्या तुम अंधे हो, देख नहीं पाते? पप्पू बोला, क्यों, क्या हुआ? लड़की बोली, कमीने, सही जगह नहीं गई। एक बस हादसे का शिकार हो गई। बस में सवार लड़की की टांग टूट गई। लड़की रो रही थी और कह रही थी, हाय मेरी टांग टूट गई। सरदार ने लड़की को रोता देखा तो कहा, कंट्रोल योर सेल्फ, प्लीज़ सामने उस बंदे को देखो,
وہ مر گیا لیکن پھر بھی چپ چاپ لیٹا ہوا ہے۔ ایک تو تم لڑکیوں میں صبر نہیں۔ پولیس والا ڈاکٹر سے بولا، تم نے اپنے دادا کا آپریشن کیا اور وہ پھر بھی مر گئے، وہ کیسے؟ ڈاکٹر بولی، سر وہ میں یوٹیوب سے دیکھ کر رہی تھی، میرا پیکیج ختم ہو گیا، میرا پیکیج بھی ختم تے نال دادا بھی۔ ایک عورت اپنے شوہر کی قبر پر روتے ہوئے بولی، چھوٹا بیٹا اسکول کے لیے نئے جوتے مانگ رہا ہے، میں کیا کروں؟ بیٹی نے موبائل فون کی فرمائش کر دی ہے، میں کیا کروں؟ میرے پاس خود اپنے کپڑے بھی پرانے ہو گئے ہیں، اب آپ ہی بتائیں میں کیا کروں؟ قبر کے اندر سے گھوٹی گھوٹی سی آواز آئی، مر گیا ہوں، سودیا نہیں گیا۔ بیوی شرابی شوہر کو ٹھیک کرنے کے لیے کالا لباس پہن کر کھڑی ہو گئی۔ شوہر جھومتے ہوئے بولا، تم کون ہو؟ بیوی بولی، میں چڑیل ہوں۔ شوہر بولا، ہاتھ ملا، میں تیری بہن کا شوہر ہوں۔ ٹیچر بولا، اگر تمہارے دوست کو 200 روپے کی ضرورت ہو اور تم اسے 500 روپے دو تو وہ تمہیں کتنے پیسے واپس کرے گا؟ لڑکا بولا، کچھ بھی نہیں۔ ٹیچر بولا، تم حساب نہیں جانتے؟ لڑکا بولا، سر آپ ان بغیرتوں کو نہیں جانتے۔ پبلک ٹوائلٹ میں کسی نے لکھا تھا، دنیا چاند پر پہنچ گئی ہے اور تم یہاں بیٹھے ہو۔ کسی نے نیچے لکھ دیا، بس دھو کر جا رہا ہوں، وہاں پانی نہیں تھا۔ ہسپتال میں ایک مریض کو ایک خوبصورت نرس نے سہارا دے کر اٹھایا تو مریض بولا، جی چاہتا ہے کہ اسی طرح باہوں میں رہ کر دم توڑ دوں۔ نرس بولی، تمہاری خواہش پوری بھی ہو سکتی ہے۔ اگلے بیڈ کے پاس کھڑے ہوئے ڈاکٹر نے تمہاری بات سن لی ہے اور وہ میرا منگیتر ہے۔ ایک فقیر نے دروازے پر صدا لگائی، بھوکا ہوں، خدا کے نام پر روٹی دے دیں، آپ کے بچوں کو دعائیں دوں گا۔ اندر سے آواز آئی، معاف کرو بابا، مالکن گھر پر نہیں ہے۔ فقیر بولا، میں روٹی مانگ رہا ہوں، مالکن نہیں۔ ایک شخص کو آنکھوں کی شکایت تھی، وہ ڈاکٹر کے پاس گیا اور کہنے لگا، ڈاکٹر صاحب مجھے آنکھوں کے آگے دائرے گھومتے نظر آتے ہیں، خدا را کچھ علاج کیجئے۔ ڈاکٹر نے اس کی آنکھوں کا معائنہ کیا اور آنکھوں میں دوا کے چند قطرے ڈالے، چند منٹ آرام کرنے کو کہا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے مریض سے پوچھا، کچھ فرق ہوا؟ مریض بولا، جی ہاں بہت، اب دائرے صاف نظر آنے لگے ہیں۔